دا غرسېدي که څرنګه خبره ده پانډې پوره ماشاءالله ماشاءالله करे टूर्नामेंट ला गया था कि तस्वीर बाजार से माशाल्लाह डर पानी इकड़ा माशाल्लाह कैसे तो चार स्कूल साले का सारा स्टार्ट करा हुआ है خال के खुशाई रहा प्रोग्राम खाल खुशाई शो इंशाल्लाह बस खाल के खुशाई रहा सोशल मीडिया को तारीख से पहला और आप क्या किए थे बार भी को लगा कि किए से पहला साल दा सोशल मीडिया पे चले बिल्कुल ये मुख्य कोदा ये चुमके दिन रा रासे दिचे दगा शौकमंदी दिए सोशल मीडिया कि दौर दे सोशल मीडिया पर देवो को बार खाल को दगे ना कौन वखले मी सुपर दगे ना बादा में मैसेज जलसे जो सुना दगे खाल के ते खाई कि दिए ता पता हो जी कला कला मेरा ता अफ्रीका है ये ता अफ्रीका कला खाई दगा का खबर है सही खबर है निर्देश करियो ने खास कर शुक्रिया अदा कई कि दिए मिस्ता रिप्लेसमेंट दाजो पे कली से जोड़ करा सही सही टोले शौकमने खाल के तदा को काम वर के लार बार दगे ना पान ना वखले निर्देश तो शुक्रिया अदा कई सोशल मीडिया यार तो रोकले वो दगे खाल के तदे युवा हौसला वेर कर चेहरा तो सा वज लार बार लोग सी वो तो से लगा शौक बल से का और भी वो दगे ना खान वखले सही तो सोशल मीडिया जिंदाबाद समांडा बाउटा पादा कर कर वाले वो मैच का दरा राव वाले बस भाई दा फांदा उधारा सही मेरा सब लोगों ने चलो पैसे से तो हां मुझे आगे कई बात बताने का यो खांदा बिल्कुल दा का दुनिया कदा यानी नंसा में खांदो दा वरदाना हां वो दा मेरा बस सब बिल्कुल दा खांदा Dabane kita ver caso ojalá que pudiera va te sama tol कर सकाए मोल कर सका हां लगा था माशाल्लाह माशाल्लाह no perfecto Gora. Latino mano, todo latino. ¿Quién era latino? No, pero a ver.
دا میدانو ته سیټ کړه دا چې کله میدان ته ګاډي شي به لایټ بان شي به لایټ باندې پابندي خان کوي کای تکړه خلک ته خوش خلک ته عزتمن خلک ته او څه پروګرام یې کړی دا په هغه باندې جوړ کړی دا تو لنگی ویٹ کیا ماشاءاللہ لنگی रे वाली रे कर दे बर शुआ कसरंग खबर इंशाल्लाह कितना रहेगा तो अरे वाती लिंगी दाई वाई पिनाइश परजान दा सेमरा वाख नाइश परजान यार दा 30 साल के जी 30 साल 30 साल दे 32 साल इस जदा स्कोर काई दा वाडी कोली ना दा गाले बका शेरे दे खोडली यादी का खाली स्कोर का हां दर्जने زي كي اسرنګ اې د خلک زنه پاتا کوي زبردست کاریږي ها جبه او توجه دا ربلا يقول دا جبه از داري دا اے دا لشي دا هغه ته خلک ته وشوا ککړه رو کربه شکر کرے تاسو یې گونجو ها اردو شو تا یې رو بولو رو خلک یې غوته یې کوي अच्छा زنگ او کوټه ولو هغه زنګ کوي ها دار سیکیم زوینا بنیادی دا بنیادی سبیریا نسی سبیریا نه अच्छा تو سره سمرا دی په موقع یو جوړه دوسرا دیوا او خرڅه وې نه خرڅون अच्छा یاد راغلو بیا میدان شریکای